आप सब सल्लम एक सरदार थे, एक बादशाह थे आप। और ताइफ की वादियों में आप देखें, कराए के गुंडों को हायर करके इन्होंने मेरे नबी पर पत्थरों की बारिश कर दी जालिमों ने। ये नहीं देखा, तुम देखो तो मार किसको। वो एक बादशाह है, वो एक सरदार है, इमामुल अंबिया इमामुस सकलैन, इतने बड़े रुतबे की शख्स को किस बेरहमी से मारा इन्होंने। जालिमों के जुल्म, बच्चे वहां के खड़े कर दिए उन्होंने, बच्चों ने कंकरियां मारी उस मासूम तरीन इंसान को जिसने कभी किसी के बाल को नुकसान ना पहुंचाया। कैसा दिल होगा वो जो आप सल्लम की नजरों में नजरें डाल के जो है ना ज्यादतियां करके आप सोचें वो कैसे दिल होंगे जिन्हें तरस नहीं आया आप सल्लम को मारते, जिन्हें दिल नहीं फटे उनके ऊपर हाथ उठाते। अल्लाह अकबर। आप हुक्म करें मैं पीस के रख दूं, 2 पहाड़ों में मैं इस कौम को इबरत बना दूंगा क़यामत तक के लिए, जिन्होंने आप जैसी हस्ती के ऊपर ये ज्यादती की। सलाम है उसके ऊपर जिसने तब भी रहम का ऑर्डिनेंस जारी कर दिया, इनको मत मारना, क्या पता इनमें से कोई हक के रास्ते पर आ के। एक तो है ना कि एक बेरहम ने एक मासूम को मारा, एक सरदार जब गिरता है ना सिस्टम के अंदर, एक बादशाह जब गिराया जाता है, एक जिसकी शान अल्लाह ने बनाई, उसने काटी मेहनत की, खड़ा हुआ मैदान के अंदर, उसकी अल्लाह ने देखे ना। आप सल्लम नबूवत से पहले भी एक सरदार थे, आप सल्लम एक सरदार थे, एक बादशाह थे आप कभी भी उनकी तारीख में सीरत के बाब में नहीं देखेंगे आप सल्लम एक बहुत आला शख्सियत थे, एक चौधरी थे आप, बगैर कहे हुए आप एक बादशाह सरदार थे। और ताइफ की वादियों में आप देखें, कराए के गुंडों को हायर करके इन्होंने मेरे नबी पर पत्थरों की बारिश कर दी जालिमों ने। ये नहीं देखा कि एक इंसान को तुम देखो तो मार किसको रे। वो एक बादशाह है, वो एक सरदार है, वो आसमानों का सरदार है, वो जमीनों का सरदार है, वो जिनों का भी सरदार है और वो फरिश्तों का भी सरदार है। इमामुल अंबिया इमामुस सकलैन, इतने बड़े रुतबे की शख्स को किस बेरहमी से मारा इन लोगों। और ज़र्फ देखें आप सल्लम का कि जब ये जुल्म की एक इंतहा आप सल्लम पे की जा रही थी, जुल्म की एक बारिश आप सल्लम पर जब की जा रही थी, मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला अल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर जालिमों के जुल्म, बच्चे वहां के खड़े कर दिए उन्होंने, बच्चों ने कंकरियां मारी उस मासूम तरीन इंसान को जिसने कभी किसी के बाल को नुकसान ना पहुंचाया, जिसने कभी जिंदगी में किसी को नाजायज नहीं, कभी उनके लफ्जों से, कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजरों से भी कभी किसी को नुकसान नहीं हुआ होगा। ऐसा पाकीज़ा तरीन मुताहिर शख्स जिसको सहाबा कहते हैं इतना प्यारा चेहरा था, देख ही नहीं सकता था। उनकी शक्ल, उनकी खूबसूरत हसीन चेहरे को देख के इंसान को अपने गुनाह याद आ जाते थे। उनकी चाल में वो कमाल था, उनकी चाल चलन में वो जमाल था। ऐसे शख्स को मार, सोचें क्या दिल होंगे वो जिन्होंने तेरे नबी को जख्मी किया होगा। कैसा दिल होगा वो जो आप सल्लम की नजरों में नजरें डाल के जो है ना ज्यादतियां करेंगे आप सल्लम। कैसा दिल होगा वो। एक दिल वो थे जो जो नबी सल्लम की जूतियां सरों पे रखते थे, आप सल्लम की वुजू के पानी को अपने जिस्म पर मलते थे, आप सल्लम के पसीने से परफ्यूम्स बनाते थे। कुछ दिल ऐसे थे और कुछ दिल ऐसे थे, सोचें वो कैसे दिल होंगे जिन्हें तरस नहीं आया आप सल्लम को मारते हुए, जिन्हें दिल नहीं फटे उनके ऊपर हाथ उठाते। अल्लाह अकबर। फिदा का अबी व उम्मी, मेरे 10 बाप भी मेरे नबी पर कुर्बान हो अगर हो, मेरी माएँ भी 10, पूरी कौम की माएँ हमारे नबी पे कुर्बान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उस वक़्त आसमान से अदील भाई एक फरिश्ता नाजिल हुआ
اور اس نے کہا آج تو بہت ہو گیا ہے. مطلب اس کو غیرت آ گئی اس ٹائم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کس طرح کا ظلم کیا، ان ظالموں نے کس طرح کا ظلم کیا آپ سے. اللہ کہ آپ حکم کریں میں پیس کے رکھ دوں، 2 پہاڑوں میں اس قوم کو عبرت بنا دوں گا قیامت تک کے لیے، جنہوں نے آپ جیسی ہستی کے اوپر یہ زیادتی. سلام ہے اس کے اوپر، قیامت تک سلام ہے اس کے اوپر، اور قیامت کے بعد بھی سلام ہے اس کے اوپر. اس نے تب بھی رحم کا آرڈیننس جاری کر دیا کہ ان کو مت مارنا، کیا پتا ان میں سے کوئی حق کے رستے پر آ جائے. میں تو شاید اپنے نبی کی پیر کی خاک تو دور کی بات ہے، اس علاقے کی خاک کے بھی برابر نہیں ہوں. میرے اندر یہ باتوں کی، میں گفتار کا غازی تو بن گیا، شاید کردار کا غازی نہ بن سکتا، لیکن اگر ماڈل ہمارا نبی ہے علیہ الصلوۃ والسلام، تو بھیا عدیل بھائی تیرے نبی نے اور میرے نبی نے منہ سے بیان نہیں کیا کبھی بھی، ظرف تھا آپ کے اندر. اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک دفعہ دینے لگے جواب، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ پھیر لیا. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا وہ میرے اوپر زیادتی کرتا رہا، ظلم، گندی باتیں کرتا رہا، غلط باتیں کرتا رہا. آپ مسکرا رہے تھے، میں نے جوابی کارروائی دی، آپ نے منہ پھیر لیا آگے سے. فرمایا جب وہ زیادتی کر رہا تھا تو اللہ جواب دے رہا تھا، اب تم جواب دینے جا رہے ہو تو فرشتے ہٹ گئے ہیں، اس لیے میں نے منہ پھیر لیا. کیونکہ روایت یہ کہتی ہے من عاد لی ولین، جس نے میرے ولی کے ساتھ دشمنی کی، اللہ کہتا ہے جس نے میرے دوست اور جس نے اللہ والے کے ساتھ دشمنی لی، جس نے حق کے رستے پہ چلنے والے اللہ کے ولی کے ساتھ دشمنی لی، اللہ جنگوں کا اعلان کرتا ہے آسمانوں سے اس کے خلاف. ہم بھی حرب کا اعلان کرتے ہیں، جنگ کا اعلان کرتے ہیں. تو جب اللہ آپ کی جنگیں لڑنے آ رہا ہے، لیٹ اللہ ڈیسائیڈ. لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ دل نہیں پھٹتے، میرا بھی دل پھٹ جاتا ہے کبھی کبھی. خلق الانسان ضعیف، لیکن رب جو جیت لا کے دیتا ہے نا، اور رب جو جواب رقم کراتا ہے، وہ ایسا رقم کراتا ہے کہ نسلیں یاد رکھتی ہیں اگلوں کی کہ مکے سے کبھی کوئی شخص آیا تھا. آج تک دنیا یاد رکھتی ہے کہ مکے سے کوئی شخص آیا تھا، نام ہے اس کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو ان کا فالوور ہو. کل مجھے بھی میرا یہ درس یاد دلائیے گا اگر میں بھول جاؤں. بار یہی ہے، بار جو انہوں نے سیٹ کی وہ یہی ہے کہ جواب نہ دیں. اور آخری بات عدیل بھائی، جب جواب دینا تو پھر جنگ بدر جیسا جواب دیں. یاد رکھے صدیاں کے جواب دیا آپ